दिबाचा। मसीह यस्सु को अपना खुदावंद और मालिक मान लेने के बाद एक मुनाद के तौर पर पौलुस की जिंदगी मेरे लिए हमेशा एक चैलेंज रही है। उसके पास जीने का एक वाज़े नस्बुलैन था जिसने उसे खुदा के एक ताबेदार खादिम के तौर पर हमेशा मुतहरिक रखा। पौलुस की मुनादी की तरह उसके खतूत भी कलीसिया के लिए सदियों से बरकत का वसीला हैं और रहती दुनिया तक रहेंगे। पौलुस की तहरीरों में इब्रानी, रोमी और यूनानी इम्तजाज की जो आमेजिश है वो काबिल दीद और काबिल सताइश है। वो अपने पढ़ने वालों के सामने इस्तारों और तशबीहात के ज़रिए ख्यालात के ऐसे मंजर बनाता है कि ख्यालात पढ़ने वालों के सामने चलने लगते हैं। पौलुस के खतूत में जहाँ इल्म इलाहियात की बू कलमूनी है, वहीं पढ़ने वालों के लिए तहरीर का लुत्फ भी मौजूद है जो खुदा की तरफ से मिले हुए इल्हाम को मज़ीद काबिल गौर और काबिल कबूल बनाता है। हमें ये मानना होगा कि मसीह यस्सु की तालीमात के बाद कलीसिया की नोक पलक संवारने में पौलुस रसूल की खिदमत और उसकी तहरीरें काबिल कदर हैं और कलीसिया की तामीर और तरक्की के लिए नागुज़ीर हैं। सदियां गुजर जाने के बाद भी इन खतूत की ताजगी साबित करती है कि ये खुदा का कलाम है जो पौलुस रसूल की मार्फत हम तक पहुंचा है। ये खतूत कलीसिया में पाए जाने वाले नकाइस को भी अयां करते हैं और उनके मुनासिब हल भी फराहम करते हैं। इसलिए किसी भी इंसान के लिए जो इस ज़मीन पर सांस ले रहा है, पौलुस के खतूत खुदा के मंसूबे और मकसद को जानने के लिए नागुज़ीर हैं। इस किताब में हम कोशिश करेंगे कि पौलुस के खतूत का मुख्तसर जायज़ा लें कि वो मौजूदा कलीसिया के लिए किस कदर अहमियत के हामिल हैं। फहरिस्त मज़ामीन। बाब नंबर 1, पौलुस खुदा का खादिम। बाब नंबर 2, पौलुस के खतूत का मकसद। बाब नंबर 3, क्या पौलुस के खतूत खुदा की तरफ से इल्हाम हैं? बाब नंबर 4, पौलुस के खतूत की अहमियत। बाब नंबर 5, दौर हाजिर की कलीसिया और पौलुस के खतूत। बाब नंबर 6, उलमाए कराम की आरा। और बाब नंबर 7, सवालात। बाब नंबर 1, पौलुस खुदा का खादिम। पौलुस रसूल अपने खतूत में बार बार खुद को खुदा के खादिम के तौर पर पेश करता है। अपनी शनाख्त को एक ऐसे शख्स के तौर पर जाहिर करता है जो खुदावंद की खिदमत करने और उसकी बादशाही को आगे बढ़ाने के लिए पूरी तरह पुरअज़म है। एक खादिम होने का ये तसव्वुर और मसीह के साथ उसका ताल्लुक पौलुस की जिंदगी में मरकजी हैसियत रखता है। खुदा के बंदे के तौर पर पौलुस की खुद की वजाहत उसकी फरोतनी को नुमाया करती है। अपने इल्म, अजीम कारनामों और इतनी मौसर खिदमत के बावजूद पौलुस अपने आप को एक रहनुमा के तौर पर नहीं बल्कि मसीह के एक फरोतन खादिम के तौर पर देखता है। अपने कई खतूत में पौलुस अपने आप को मसीह का गुलाम या खादिम करार देता है और सबसे बढ़कर मसीह की मर्जी के ताबे होने पर जोर देता है। रोमियो के नाम खत पहला बाब और पहली आयत में लिखा है, पौलुस की तरफ से जो यीशु मसीह का बंदा है और रसूल होने के लिए बुलाया गया और खुदा की उस खुशखबरी के लिए मखसूस किया गया है। फिलिपियों के नाम खत पहला बाब 1 से 2 आयत में लिखा है, मसीह यीशु के बंदों पौलुस और तीमुथियुस की तरफ से फिलिप्पी के सब मुकद्दसों के नाम जो मसीह यीशु में हैं, निगहबानों और खादमों समेत, हमारे बाप खुदा और खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से तुम्हें फजल और इत्मीनान हासिल होता रहे। पौलुस ने अपना रास्ता नहीं चुना बल्कि वो खुदा की तरफ से बुलाया गया था। उसकी खिदमत का जज्बा खुद साख्ता नहीं था बल्कि खुदा की तरफ से बख्शी हुई तौफीक थी। इसे खास तौर पर खुदा ने गैर कौमों तक अंजील पहुंचाने के लिए चुना था। अमाल 9 बाब 15 आयत में लिखा है,
مگر خداوند نے اس سے کہا کہ تو جا، کیونکہ یہ قوموں، بادشاہوں اور بنی اسرائیل پر میرا نام ظاہر کرنے کا میرا چنا ہوا وسیلہ ہے۔ خدا نے حنانیہ پر یہ بات واضح کر دی تھی کہ پولس کی خدمت کیا ہوگی۔ غلطیوں کے نام خط پہلا باب اور اس کی 15 آیت میں لکھا ہے، لیکن جس خدا نے مجھے میری ماں کے پیٹ ہی سے مخصوص کر لیا اور اپنے فضل سے بلا لیا جب اس کی یہ مرضی ہوئی۔ پولس کی یہ الہی بلاہٹ خدا کی حاکمیت کو ظاہر کرتی ہے، جس نے اسے اپنے خاص منصوبے کو پورا کرنے کے لیے بلایا۔ اس مشن کو پورا کرنے کے لیے پولس کی تابعداری اور کامل سپردگی کی ضرورت تھی۔ خدا کے بندے کے طور پر پولس نے اپنے کردار کو سمجھا کہ وہ بنیادی طور پر دوسروں کی خدمت کے ذریعے خدا کی مرضی کو پورا کرنے کے بارے میں ہے۔ اس کی زندگی ذاتی جلال یا کامیابی کے بارے میں نہیں تھی، بلکہ خوشخبری کی منادی کرنے، کلیسیائیں قائم کرنے اور ایمانداروں کو خدا کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے کی تعلیم دینے میں گزری۔ دوسرا کرنتھیوں 4 باب اور اس کی 5 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ ہم اپنی نہیں بلکہ مسیح یسوع کی منادی کرتے ہیں کہ وہ خداوند ہے، اور اپنے حق میں یہ کہتے ہیں کہ یسوع کی خاطر تمہارے غلام ہیں۔ پولس مثال دیتا ہے کہ حقیقی خدمت کا مرکز خود خادم کو نہیں ہونا چاہیے، بلکہ مسیح یسوع کو مرکز ہونا چاہیے، جس کی محبت میں ہم دوسروں کی خدمت کرنے کے قابل ہوتے ہیں۔ پولس کی زندگی خوشخبری کی خاطر آزمائشوں، مصائب اور مشکلات سے بھری ہوئی تھی۔ اس نے اپنے مشن کو پورا کرنے کے لیے قید، مار پیٹ، جہاز کے ٹوٹنے اور ظلم و ستم کا سامنا کیا۔ پھر بھی وہ مسیح کی خدمت کرنے کے اپنے عزم میں کبھی نہیں ڈگمگایا، بلکہ ثابت قدم رہا۔ رومیو کے نام خط 12 باب اور اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے، پس اے بھائیو، میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نذر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو، یہی تمہاری معقول عبادت ہے۔ اسی طرح دوسرا کرنتھیوں 11 باب اور اس کی 24 سے 27 آیات میں لکھا ہے، میں نے یہودیوں سے 5 بار ایک کم 40 کوڑے کھائے، 3 بار بینت لگے، 1 بار سنسار کیا گیا، 3 مرتبہ جہاز ٹوٹنے کی بلا میں پڑا، 1 رات دن سمندر میں کاٹا، میں 12 سفر میں، دریاؤں کے خطروں میں، ڈاکوؤں کے خطروں میں، اپنی قوم سے خطروں میں، غیر قوموں سے خطروں میں، شہر کے خطروں میں، بیابان کے خطروں میں، سمندر کے خطروں میں، جھوٹے بھائیوں کے خطروں میں، محنت اور مشقت میں، 12 بیداری کی حالت میں، بھوک اور پیاس کی مصیبت میں، 12 فاقہ کشی میں، سردی اور ننگے پن کی حالت میں رہا ہوں۔ پولس کی خوشخبری کے لیے دکھ جھیلنے کے لیے آمادگی خدمت خلق کی حقیقی نوعیت کی عکاسی کرتی ہے۔ پولس کی خدمت ذاتی راحت کے لیے نہیں، بلکہ خدا کی فرما برداری کی منہ بولتی تصویر ہے۔ پولس ایک رسول کی حیثیت سے اختیار اور احترام کا مطالبہ کر سکتا تھا، لیکن اس کی بجائے اس نے خدمت، عاجزی اور محبت کے ذریعے رہنمائی کرنے کا انتخاب کیا۔ وہ سمجھتا تھا کہ خدا کی بادشاہی میں حقیقی قیادت دوسروں پر اپنا تسلط جمانا نہیں ہے، بلکہ دوسروں کا خادم بننا ہے۔ پہلا کرنتھیوں 9 باب 19 آیت میں لکھا ہے، اگرچہ میں سب لوگوں سے آزاد ہوں، پھر بھی میں نے اپنے آپ کو سب کا غلام بنا دیا ہے تاکہ اور بھی زیادہ لوگوں کو کھینچ لاؤں۔ پولس کی خدمت لوگوں کو مسیح کے پاس لانے پر مرکوز تھی، اور اس نے اکثر دوسروں کو ان کے ایمان میں بڑھتے ہوئے دیکھ کر اپنی خوشی کا اظہار کیا۔ پولس کے لیے خدا کے خادم ہونے کا مطلب یہ تھا کہ اس کی شناخت اور اس کی پوری زندگی مسیح پر مرکوز ہو۔ وہ اپنے آپ کو مسیح کا نمائندہ سمجھتا تھا، جسے نجات کا پیغام سونپا گیا تھا اور اسے دوسروں کے ساتھ بانٹنے کی ذمہ داری دی گئی تھی۔ فلپیوں کے نام خط 3 باب 7 سے 8 آیات میں لکھا ہے، لیکن جتنی چیزیں میرے
नफ़ा की थी उन्हीं को मैंने मसीह की खातिर नुकसान समझ लिया है, बल्कि मैं अपने खुदावंद मसीह यसू की पहचान की बड़ी खूबी के सबब से सब चीज़ों को नुकसान समझता हूँ, जिसकी खातिर मैंने सब चीज़ों का नुकसान उठाया और उनको कूड़ा समझता हूँ ताकि मसीह को हासिल करूँ। पौलुस की जिंदगी मसीह की भरपूर अक्कास थी। उसके अमाल, उसकी तकरीर और उसका पूरा मिशन हर एक चीज से बढ़कर मसीह की खिदमत के साथ मुंसलिक था। पौलुस ना सिर्फ मसीह का खादिम था बल्कि दूसरों का भी खादिम था। वो उन कलीसियाओं की रूहानी तरक्की और बहबूद के लिए बहुत फिक्रमंद था जो उसने खुदा के फजल से कायम की थी। उसके खतूत एक पासबान के दिल की आक्कासी करते हैं और ज़रूरत के मुताबिक हौसला अफजाई, तालीम और इस्लाह पेश करते हैं। दूसरा तिमोथियस उसका 2 बाब और 24 आयत में लिखा है, और मुनासिब नहीं कि खुदावंद का बंदा झगड़ा करे, बल्कि सबके साथ नरमी करे और तालीम देने के लायक और बुर्दबार हो और मुखालिफों को हलीमी से तादीब करे। शायद खुदा उन्हें तौबा की तौफीक बख्शे ताकि वो हक को पहचाने। इसी तरह पहला तसलीकियों 7 बाब उसकी 2 आयत में लिखा है, बल्कि जिस तरह माँ अपने बच्चों को पालती है उसी तरह हम तुम्हारे दरमियान नरमी के साथ रहे। एक खादिम की ख्वाहिश ये होनी चाहिए कि दूसरों को उनके ईमान में बढ़ते हुए और मसीह की तरह बनते हुए देख सके। पौलुस ने मसीहों को एक दूसरे के साथ अपने ताल्लुकात में खादमाना रवैया अपनाने की तालीम दी। जिस तरह उसने खुद दूसरों की खिदमत करके मसीह की खिदमत की, उसी तरह तमाम मसीहों को भी अपनी दिली आमादगी से गुलामी का ये रवैया अख्तियार करने के लिए उभारा। गलतियों के नाम खत 3 बाब और उसकी 13 आयत में लिखा है, ऐ भाइयों, तुम आज़ादी के लिए बुलाए तो गए हो, मगर ऐसा ना हो कि वो आज़ादी जिस्मानी बातों का मौका बने, बल्कि मोहब्बत की राह से एक दूसरे की खिदमत करो। अगर हम एक दूसरे की खिदमत करें और खुशी से करें तो ये कितनी अच्छी बात हो सकती है और कलीसिया में खुदा की कुदरत को जाहिर करने का वसीला बन सकती है। फिलिपियों 2 बाब 5 से 7 आयत में लिखा है, वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यसू का भी था। उसने अगरचे खुदा की सूरत पर था, खुदा के बराबर होने को कब्जे में रखने की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया और खादिम की सूरत इख्तियार की और इंसानों के मुशाबे हो गया। खुदा के बंदे के तौर पर पौलुस रसूल की शनाख्त उसकी जिंदगी और खिदमत का एक बुनियादी पहलू है। उसकी खिदमत में आजिज़ी, फरमाबरदारी, कुर्बानी और मसीह की खातिर दूसरों की खिदमत करने का गहरा आज़म था। पौलुस समझता था कि खुदा का बंदा होने का मतलब खुदा के जलाल के लिए जीना है, जाती पहचान के लिए नहीं, और वो इस अमल में मुश्किलात और तकलीफ बर्दाश्त करने के लिए तैयार था। अपनी तहरीरों और अमाल के जरिए पौलुस ने एक ऐसी जिंदगी की मिसाल कायम की जिसने मसीह और दूसरों की खिदमत को तरजीह दी। आज के मसीहों के लिए पौलुस की जिंदगी मसीह यसू की पैरवी करने के लिए एक खूबसूरत नमूना है। बाब नंबर 2, पौलुस के खतूत का मकसद। पौलुस एक यहूदी घराने में पैदा हुआ था और तरबियत के लिहाज से एक फरीसी था। यहूदी कानून और सहाइफ की तालीम से अच्छी तरह वाकिफ था। वो इब्तिदा में मसीहों का मुखालिफ था, यहाँ तक कि उन पर जुल्म करता था। तहम दमिश्क के रास्ते पर जी उठे मसीह के साथ एक ड्रामाई मुलाकात के बाद वो मसीह का पुरजोश खादिम बन गया। उसकी बुलाहट और तब्दीली को अमाल 9 बाब में बयान किया गया है और उस वक्त से वो मसीहों का सबसे ज्यादा पुरजोश मुबश्शिर और एक काबिल मुसन्निफ बन गया। पौलुस के खतूत बहुत से बुनियादी मसीही अकायद की वजाहत करते हैं, जैसा कि फजल, निजात, मसीही किरदार, ईमान, रूल कुद्स की नेमतें, पासबानी खिदमत वगैरह। लेकिन इन बातों से बढ़कर जो बात उसके नज़दीक मुकद्दम थी वो ये थी कि एक मसीही यीशु को अपनी ज़िंदगी का मरकज़ बनाए और उसी के लिए ज़िंदा रहे। इसके अलावा
دیگر بہت سے موضوعات ہیں جن کی بابت پولوس نے اپنے خطوط میں تعلیم دی۔ اس کے خطوط میں ہمیں یہ تعلیم ملتی ہے کہ نجات ہمارے نیک کاموں سے نہیں بلکہ مسیح یسوع کے وسیلے سے مفت ہے جو اس پر ایمان لانے سے ملتی ہے۔ پولوس کے خطوط مسیحیوں کو عملی رہنمائی فراہم کرتے ہیں۔ کلیسیا کو کیسا ہونا چاہیے، قیادت کی ذمہ داریاں کیا ہیں اور مسیحی زندگی کے مسائل کو کیسے حل کیا جا سکتا ہے، ایک دوسرے سے محبت کیسے کی جا سکتی ہے اور تنازعات کو کیسے نپٹایا جا سکتا ہے۔ پولوس نے حوصلہ افزائی، تسلی اور بعض اوقات کلیسیاؤں کے رویے کو درست کرنے کے لیے خطوط لکھے۔ اس کے خطوط ان چیلنجوں اور مسائل کی نشاندہی کرتے ہیں جو ابتدائی کلیسیا میں موجود تھے۔ دور حاضر میں کلیسیا کے لیے یہ خطوط اتنے ہی اہم ہیں جتنے یہ ابتدائی کلیسیا کے لیے اہم اور فائدہ مند تھے۔ پولوس رسول کو نئے عہد نامے کے سب سے بااثر مصنفین میں سے ایک کے طور پر جانا جاتا ہے۔ اس نے نئے عہد نامے میں 13 خطوط تصنیف کیے جو نئے عہد نامے کا انتہائی اہم حصہ ہے۔ یہ خطوط جو مختلف کلیسیاؤں اور افراد کو لکھے گئے ہیں بہت سے مذہبی، اخلاقی اور پاسبانی مسائل کو حل کرتے ہیں۔ پولوس کے خطوط اپنی واضح اور منظم الہیات کے لیے مشہور ہیں۔ وہ اکثر اپنے دلائل کو منطقی طور پر پیش کرتا ہے اور ہر ایک نقطے کی بنیاد پر مسیحی عقائد کی ایک مربوط تفہیم کی تشکیل کرتا ہے۔ مثال کے طور پر رومیو کے نام خط میں پولوس بڑی وضاحت سے ایمان کے ذریعے راست بازی کے اصول کو بیان کرتا ہے۔ پولوس کے بہت سے خطوط پاسبانی لہجے میں لکھے گئے ہیں۔ اس کے خطوط میں یہ عنصر غالب نظر آتا ہے کہ اسے کلیسیاؤں میں موجود ایمانداروں کی روحانی ترقی اور پختگی کی بڑی فکر ہے۔ وہ اکثر وصول کنندگان کے لیے دعا کرتا ہے، حوصلہ افزائی کے الفاظ لکھتا ہے اور اپنی ذاتی جد و جہد اور خوشیاں بانٹتا ہے۔ پولوس بیان بازی میں مہارت رکھتا ہے، وہ قائل کرنے کا فن جانتا ہے۔ وہ اپنے نکات کو مزید پرکشش بنانے کے لیے اکثر بیان بازی کے آلات جیسا کہ سوالات، تشبیہات اور استعارے استعمال کرتا ہے۔ مثال کے طور پر رومیو 6 باب میں وہ مسیح کے ساتھ ایک ایماندار کے اتحاد کی وضاحت کے لیے بپتسمہ کا استعارہ استعمال کرتا ہے۔ پولوس کی تحریروں میں مرکزی موضوعات میں سے ایک فضل کا تصور ہے جو کہ خدا کا بے مثال احسان ہے۔ وہ اس بات پر زور دیتا ہے کہ نجات شریعت کے کاموں سے نہیں بلکہ یسوع مسیح پر ایمان کے ذریعے حاصل ہوتی ہے۔ افسیوں کے نام خط 2 باب 8 اور 9 آیات میں لکھا ہے، کیونکہ تم کو ایمان کے وسیلے سے فضل ہی سے نجات ملی ہے اور یہ تمہاری طرف سے نہیں، خدا کی بخشش ہے۔ پولس اکثر مسیحوں کے آپسی اتحاد کو بیان کرنے کے لیے مسیح کے جسم کا استعارہ استعمال کرتا ہے۔ وہ سکھاتا ہے کہ کلیسیا کے تمام ارکان اگرچہ مختلف ہیں لیکن مسیح میں متحد ہیں اور ہر ایک کا کلیسیا میں ایک منفرد کردار ہے۔ کرنتھیوں کے نام پہلا خط 12 باب 27 آیت میں وہ لکھتا ہے کہ مسیحی قانون سے آزاد ہیں لیکن اس آزادی کو خود غرض مقاصد کے لیے استعمال نہیں کیا جانا چاہیے، اس کی بجائے اسے محبت میں دوسروں کی خدمت کے لیے استعمال کیا جانا چاہیے۔ غلطیوں کے نام خط 5 باب 13 آیت میں لکھا ہے، اے بھائیو تم آزادی کے لیے بلائے تو گئے ہو مگر ایسا نہ ہو کہ وہ آزادی جسمانی باتوں کا موقع بنے بلکہ محبت کی راہ سے ایک دوسرے کی خدمت کرو۔ پولس نے آخرت اور مسیح کی دوسری آمد کے بارے میں بھی لکھا۔ وہ ایمانداروں کو یقین دلاتا ہے کہ مصائب اور ایذا رسانی کے باوجود وہ مسیح کی واپسی اور ابدی زندگی کی امید رکھیں۔ پہلا تسالونیکیوں 4 باب 16 سے 17 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ خداوند خود آسمان سے للکار اور مقرب فرشتے کی آواز اور خدا کے نرسنگے کے ساتھ اتر آئے گا، اور پہلے تو وہ
जो मसीह में मुए जी उठेंगे। फिर हम जो जिंदा बाकी होंगे उनके साथ बादलों पर उठाए जाएंगे ताकि हवा में खुदावंद का इस्तकबाल करें और इस तरह हमेशा खुदावंद के साथ रहेंगे। पौलुस के खतूत अक्सर कातिबों की मदद से लिखे जाते थे जो उसके अल्फाज को नकल किया करते थे। बहुत से खतूत में पौलुस अपने हाथ से उस खत की तस्दीक के लिए दस्तखत करता था। गलतियों 6:11 में लिखा है, देखो मैंने कैसे बड़े बड़े हरफों में तुमको अपने हाथ से लिखा है। पौलुस के बहुत से खतूत मखसूस मसाइल या कलीसियाओं की तरफ से उठाए गए सवालात के जवाब में लिखे गए थे। मिसाल के तौर पर करंथियों के नाम पहला खत कलीसिया में मुख्तलिफ मसाइल को हल करता है, जैसे कि तकसीम, गैर अखलाकी काम और रूहानी नेमतों के बारे में सवालात। पौलुस ने अपने खतूत को दूर दराज मकामात पर ईमानदारों के साथ बातचीत के लिए भी इस्तेमाल किया। पासबानों ने उन खतूत को कलीसियाओं की देखभाल और मसीही अकीदे को फ़रोग देने और मजबूत करने का एक जरिया बनाया। पौलुस की तहरीरों ने मसीही इलाहियात को तश्कील दिया है। उसके खतूत मसीही नज़रिए, बिशारत और कलीसियाओं में तालीम के लिए बुनियादी हैसियत रखते हैं। उसके खतूत फितरत के लिहाज से अमली हैं, जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में मसीही अकीदे के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने के बारे में हौसला अफजाई करते हैं। पौलुस की तहरीरें नए अहदनामे का एक अहम हिस्सा हैं, इसलिए तकरीबन 2000 साल से इनका तहकीकी मुतालिया किया जा रहा है। इस पर किताबें तहरीर की गई हैं और तहरीर की जा रही हैं। इन खतूत की तालीमात बिशारती और पासबानी खिदमत के लिए नागुज़ीर हैं। पौलुस ने 13 खतूत लिखे जिन्हें रवायती तौर पर इस दर्जाबंदी में रखा गया है। जेल से लिखे गए खतूत इफ्सियों, फिलिपियों, कुलसियों, फिलमोन। पासबानी खतूत तिमोथियस के नाम 2 खतूत और तीतुस के नाम खत। बड़े खतूत रोमियों, पहला करंथियों, दूसरा करंथियों, गलतियों, फिलिपियों। दीगर खतूत तसलीकियों के नाम 2 खतूत। इब्रानियों के नाम खत की तसनीफ मुतनाज़े है, अगरचे रवायती तौर पर इसे पौलुस से ही मंसूब किया जाता है। पौलुस अपनी तहरीरों के बाइस एक गहरे, बासलाहियत और होनहार मुसन्निफ के तौर पर नजर आता है, जिसके खतूत ने मसीही इलाहियात, कलीसियाई ज़िंदगी और मसीही अखलाकियात पर गहरा असर डाला है। ये तहरीरें अगरचे तकरीबन 2000 साल पहले लिखी गई थीं, लेकिन आज भी मसीहों की हौसला अफजाई करती हैं, उन्हें चैलेंज करती हैं और रहनुमाई फराहम करती हैं। अपने खतूत के ज़रिए पौलुस ने फजल, निजात, कलीसिया और मसीही ज़िंदगी के बारे में लाजवाल सच्चाइयों का इजहार किया। ऐसी सच्चाइयाँ जिन्होंने ईमानदारों की लातादाद नस्लों को मुतासिर किया और मसीही तारीख के धारे को तश्कील दिया। बाब नंबर 3। क्या पौलुस के खतूत खुदा की तरफ से इल्हाम हैं? पौलुस के खतूत को मसीही नज़रिए के मुताबिक खुदा की तरफ से इल्हाम समझा जाता है। पौलुस ने खुद दावा किया कि उसके खतूत उसके अपने ख्यालात नहीं थे, बल्कि रूहुल कुद्स की रहनुमाई और इल्हाम से लिखे गए थे। मसीह के ज़रिए चुने हुए एक रसूल के तौर पर उसने अपना मिशन और तालीमात बराह रास्त खुदा से हासिल की। गलतियों के नाम खत पहला बाब 11 और 12 आयात में लिखा है, ए भाइयों, मैं तुम्हें जताए देता हूँ कि जो खुशखबरी मैंने सुनाई वो इंसान की सी नहीं, क्योंकि वो मुझे इंसान की तरफ से नहीं पहुंची और ना मुझे सिखाई गई, बल्कि यीशु मसीह की तरफ से मुझे उसका मुकाशफा हुआ। इससे जाहिर होता है कि पौलुस का पैगाम महज इंसानी हिकमत पर मबनी नहीं था, बल्कि बराह रास्त खुदा की तरफ से इल्हाम था। नए अहदनामे में मुतअद्दिद हवालाजात हैं जो पौलुस समेत दीगर रसूलों की तहरीरों के इलाही इल्हाम की तस्दीक करते हैं। पौलुस के खतूत को इब्तदाई कलीसिया ने मुस्तनद सहीफे के तौर पर तस्लीम किया था। दूसरा तिमोथियस 3 बाब 16 में लिखा है, हर एक सहीफा
جو خدا کے الہام سے ہے، تعلیم اور الزام اور اصلاح اور راست بازی میں تربیت کرنے کے لیے فائدہ مند بھی ہے۔ یہ آیت تمام صحیفوں کی الہی اصل کی تصدیق کرتی ہے، بشمول پولس کے خطوط اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ وہ خدا کی طرف سے الہام ہوئے تھے۔ ابتدائی مسیحی رہنماؤں اور کلیسیا نے پولس کے خطوط کو خدا کے الہامی کلام کا حصہ تسلیم کیا۔ پطرس رسول نے پرانے عہد نامے کے دیگر حصوں کے ساتھ ساتھ صحیفے کے طور پر پولس کی تحریروں کا حوالہ دیا ہے۔ دوسرا پطرس 3 باب 15 اور 16 آیات میں لکھا ہے، اور ہمارے خداوند کے تحمل کو نجات سمجھو۔ چنانچہ ہمارے پیارے بھائی پولس نے بھی اس حکمت کے موافق جو اسے عنایت ہوئی تمہیں یہی لکھا ہے، اور اپنے سب خطوں میں ان باتوں کا ذکر کیا ہے جن میں بعض باتیں ایسی ہیں جن کا سمجھنا مشکل ہے، اور جاہل اور بے قیام لوگ ان کے معنوں کو بھی اور صحیفوں کی طرح کھینچ تان کر اپنے لیے ہلاکت پیدا کرتے ہیں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ پطرس رسول، جس کی رسالت مسیح یسوع کی براہ راست چناؤ کا نتیجہ تھی، وہ خود بھی پولس کی تحریروں کو مستند اور الہامی سمجھتا تھا۔ پولس اکثر اس بات پر زور دیتا ہے کہ اس کے الفاظ محض اس کی اپنی رائے نہیں ہے، بلکہ مسیح کے سفیر کے طور پر بولے جاتے ہیں۔ وہ روح القدس کے الہام کے تحت الہی اختیار کے ساتھ بات کرنے کا دعویٰ کرتا ہے۔ کرنتھیوں کا نام پہلا خط 2 باب 12 اور 13 آیات میں لکھا ہے، مگر ہم نے نہ دنیا کی روح بلکہ وہ روح پایا جو خدا کی طرف سے ہے، تاکہ ان باتوں کو جانیں جو خدا نے ہمیں عنایت کی ہے، اور ہم ان باتوں کو ان الفاظ میں نہیں بیان کرتے جو انسانی حکمت نے ہم کو سکھائے ہوں، بلکہ ان الفاظ میں جو روح نے سکھائے ہیں، اور روحانی باتوں کا روحانی باتوں سے مقابلہ کرتے ہیں۔ ابتدائی مسیحی رہنما جیسے روم کے کلیمنٹ، اگستین اور دیگر نے پولس کے خطوط کی اتھارٹی کو تسلیم کیا اور انہیں خدا کی طرف سے الہام سمجھا۔ ان کے خطوط اور تحریریں اکثر پولس کی تعلیمات کو صحیفے کے طور پر اور الہی سچائی کے قابل اعتماد ذریعے کے طور پر حوالہ کرتی ہیں۔ مسیحی الہیات کے مطابق یہ خیال کیا جاتا ہے کہ روح القدس بائبل کے مصنفین کی حوصلہ افزائی اور رہنمائی کرتا رہا۔ اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ ان کے الفاظ خدا کا پیغام ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگرچہ پولس نے ایک انسان کے طور پر اپنی شخصیت، پس منظر اور تجربات کے ساتھ لکھا، لیکن اس نے جو الفاظ لکھے وہ مافوق الفطرت طور پر خدا کی روح کے ذریعے لکھے گئے تھے۔ دوسرا پطرس پہلے باب اور اس کی 21 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ نبوت کی کوئی بات آدمی کی خواہش سے کبھی نہیں ہوئی، بلکہ آدمی روح القدس کی تحریک کے سبب سے خدا کی طرف سے بولتے تھے۔ یہ اصول پولس کے خطوط پر لاگو ہوتا ہے۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ روح القدس کے ذریعے خدا کی طرف سے الہام ہوئے تھے۔ مسیحیوں کے عقیدے اور نظریے کے مطابق پولس کے خطوط کو خدا کی طرف سے الہام سمجھا جاتا ہے۔ انہیں الہی مستند تحریروں کے طور پر دیکھا جاتا ہے جو خدا کی مرضی، سچائی اور تعلیمات کو ایمانداروں تک پہنچاتی ہیں۔ باب نمبر 4، پولس کے خطوط کی اہمیت۔ پولس کے خطوط گہری اخلاقی تعلیمات پیش کرتے ہیں کہ کس طرح خدا کی مرضی کے مطابق چلنا ہے۔ وہ مسیحیوں کو مقدس زندگی گزارنے، احسان کرنے، دوسروں کو معاف کرنے اور فروتن بننے کی تلقین کرتا ہے۔ رومیو کے نام خط 12 باب اور پہلی آیت میں لکھا ہے، بس اے بھائیو، میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو، یہی تمہاری معقول عبادت ہے۔ پولس کی تحریروں میں بنیادی موضوعات میں سے ایک موضوع خدا کی انسانیت کے لیے محبت ہے، جو خاص طور پر یسوع مسیح کے ذریعے ظاہر کی گئی ہے۔ اس کے خطوط بار بار دوسروں کے ساتھ اس محبت کو زندہ رکھنے کی اہمیت اور مسیح کی طرح محبت کرنے کی ضرورت کو اجاگر کرتے ہیں۔
इफसियों 5 बाब 2 आयत में लिखा है, और मोहब्बत से चलो जैसे मसीह ने तुमसे मोहब्बत की और हमारे वास्ते अपने आप को खुशबू की मानिंद खुदा की नज़र करके कुर्बान किया। पौलुस के खतूत मोमिन की जिंदगी में रूह कुद्स की मरकजियत पर जोर देते हैं। वो बताता है कि किस तरह रूह मसीहियों को खिदमत के लिए ताकत देता है, उनकी सच्चाई की तरफ रहनुमाई करता है और खुदा की फर्मा बरदारी में जिंदगी गुजारने में उनकी मदद करता है। रोमियो 8 बाब और 11 आयत में लिखा है, और अगर उसी का रूह तुम में बसा हुआ है तो जिसने मसीह यस्सु को मुर्दों में से जलाया वो तुम्हारे फानी बदनों को भी अपने उस रूह के वसीले से जिंदा करेगा जो तुम में बसा हुआ है। पौलुस गैर कौमों के रसूल के तौर पर जाना जाता है, लेकिन उसकी तालीमात आलमगीर मुताकबत रखती हैं जो यहूदियों और गैर कौमों दोनों से मुखातिब होती हैं। उसके खतूत इस बात पर जोर देते हैं कि मसीह के जरिए निजात तमाम लोगों के लिए दस्तयाब है। रोमियो 10 बाब 12 और 13 आयत में लिखा है, क्योंकि यहूदियों और यूनानियों में कुछ फर्क नहीं, इसलिए कि वही सबका खुदावंद है और अपने सब दुआ करने वालों के लिए फैयाज है, क्योंकि जो कोई खुदावंद का नाम लेगा निजात पाएगा। पौलुस जिसने अपने अकीदे के लिए बहुत ज्यादा जाती मसाइब बर्दाश्त किए, मसीहियों को मसीह की खातिर मुश्किलात और तकलीफ बर्दाश्त करने की तरगीब देता है। उसके खतूत सिखाते हैं कि मसाइब ईमान को बेहतर बनाते हैं और इस्तिकामत पैदा करने का एक जरिया है। रोमियो 8 बाब 18 आयत में लिखा है, क्योंकि मेरी दानिस्त में इस जमाने के दुख दर्द इस लायक नहीं कि उस जलाल के मुकाबिल हो सकें जो हम पर जाहिर होने वाला है। शोहर और बीवी के हवाले से पौलुस के खतूत में बड़ी फिक्र अंगेज तालीम मौजूद है, जिस पर आज की कलीसिया को खसूसी तवज्जो देने की ज़रूरत है। इफसियों 5 बाब 22 से 25 आयत में लिखा है, और मसीह के खौफ से एक दूसरे के ताबे रहो। ए बीवियों, अपने शोहरों की ऐसे ताबे रहो जैसे खुदावंद की, क्योंकि शोहर बीवी का सर है, जैसे कि मसीह कलीसिया का सर है और वो खुद बदन का बचाने वाला है। लेकिन जैसे कलीसिया मसीह के ताबे है, वैसे ही बीवियां भी हर बात में अपने शोहरों के ताबे हों। ऐ शोहरों, अपनी बीवियों से मोहब्बत रखो, जैसे मसीह ने भी कलीसिया से मोहब्बत करके अपने आप को उसके वास्ते मौत के हवाले कर दिया। पौलुस ने शोहर और बीवी को तालीम दी कि वो कैसे एक कामयाब इज़्दवाजी जिंदगी गुजार सकते हैं। उसने उन्हें सिखाया कि ऐसा सिर्फ खुदावंद में मुमकिन है। पौलुस सखावत की अहमियत पर जोर देता है, दोनों लिहाज से खिदमत के काम में मदद और ज़रूरतमंदों की मदद करने की तरगीब देता है। वो सिखाता है कि खुश दिली से देना चाहिए। 2 कोरिन्थियों 9 बाब 7 आयत में लिखा है, जिस कदर हर एक ने अपने दिल में ठहराया है उसी कदर दे, ना दरेक करके और ना लाचारी से, क्योंकि खुदा खुशी से देने वाले को अजीज रखता है। अपने खतूत के जरिए पौलुस ईमानदारों में उम्मीद का एहसास पैदा करता है, उन्हें ताकीद करता है कि वो अब्दी अजर पर अपनी निगाहें जमाएं और आखिर तक वफादार रहें। रोमियो 15 बाब 13 आयत में लिखा है, बस खुदा जो उम्मीद का चश्मा है तुम्हें ईमान रखने के बायस सारी खुशी और इत्मीनान से मामूर करे, ताकि रूह कुद्स की कुदरत से तुम्हारी उम्मीद ज्यादा होती जाए। बाब नंबर 5, दौरे हाजिर की कलीसिया और पौलुस के खतूत। पौलुस के खतूत का इतलाक आज दुनिया भर के मसीहियों के लिए नाकाबिल यकीन हद तक नागुज़ीर है। मसीही ज़िंदगी के बारे में पौलुस की तालीमात हमें ज़िंदगी के तमाम पहलुओं, रोज़मर्रा के काम और ताल्लुकात से लेकर ज़ाती किरदार तक अपने अकीदे को मजबूत करने पर जोर देती हैं। मसीहियों को एक ऐसी दुनिया में मसीह की जिंदा मिसाल बनने के लिए बुलाया जाता है जिसे खुशखबरी की उम्मीद की ज़रूरत है। रोमियो 12 बाब 1-2 आयत में लिखा है, बस ए भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नज़र करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। यही तुम्हारी माकूल इबादत है।
اور اس جہان کے ہم شکل نہ بنو، بلکہ عقل نئی ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ، تاکہ خدا کی نیک اور پسندیدہ اور کامل مرضی تجربہ سے معلوم کرتے رہو۔ پولس کا کلیسیا کے اندر اتحاد پر زور دینا بہت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ اس کے خطوط سکھاتے ہیں کہ مسیحی ایک جسم کا حصہ ہیں اور مسیح کے مشن کی خاطر اختلافات کے باوجود اتحاد کو برقرار رکھنا چاہیے۔ افسیوں 4:3 میں لکھا ہے، اور اسی کوشش میں رہو کہ روح کی یگانگی صلح کے بند سے بندھی رہے۔ پولس کے خطوط مسلسل خدا کے فضل کی افادیت پر زور دیتے ہیں۔ افسیوں 2:8-9 میں لکھا ہے، کیونکہ تم کو ایمان کے وسیلے سے فضل ہی سے نجات ملی ہے، اور یہ تمہاری طرف سے نہیں، خدا کی بخشش ہے، اور نہ اعمال کے سبب سے ہے، تاکہ کوئی فخر نہ کرے۔ مصائب انسانی تجربے کا حصہ ہیں، چاہے یہ ذاتی آزمائشیں ہوں، سماجی مسائل یا عالمی چیلنجز ہوں۔ پولس کے خطوط حوصلہ افزائی کرتے ہیں کہ مصیبتوں میں ثابت قدم رہیں، یہ جانتے ہوئے کہ ان سے روحانی ترقی ہوتی ہے اور ابدی اجر ملتا ہے۔ رومیو 8:18 میں لکھا ہے، کیونکہ میری دانست میں اس زمانے کے دکھ درد اس لائق نہیں کہ اس جلال کے مقابل ہو سکیں جو ہم پر ظاہر ہونے والا ہے۔ ایک ایسی دنیا میں جہاں بہت سے لوگ اب بھی اپنے نیک کاموں یا انسانی کوششوں کے ذریعے خدا کی پسندیدگی حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے لیے پولس تعلیم دیتا ہے کہ نجات خدا کی طرف سے ایک تحفہ ہے، نہ کہ ایسی چیز جو ہم کما سکتے ہیں۔ اس لیے ہمیں اپنے آپ کو ثابت کرنے یا کمال کے لیے کوشش کرنے کے دباؤ سے آزاد ہونا چاہیے، بلکہ خدا کے فضل اور اطمینان میں جینا چاہیے۔ رومیو 5:1 میں لکھا ہے، پس جب ہم ایمان سے راست باز ٹھہرے تو خدا کے ساتھ اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے صلح رکھیں۔ محبت پر پولس کی گہری تعلیم 1 کرنتھیوں 13 میں ملتی ہے۔ بے لوث قربانی کی محبت رشتوں میں مرکزی حیثیت رکھتی ہے، خواہ شادی میں، دوستی میں، یا یہاں تک کہ ان لوگوں سے بھی جو ہمیں ستاتے ہیں۔ محبت ایک بنیادی اصول ہے جو مسیحی زندگی کو تشکیل دیتا ہے اور اسے دنیا سے منفرد بناتا ہے۔ 1 کرنتھیوں 13:4-7 میں لکھا ہے، محبت صابر ہے اور مہربان، محبت حسد نہیں کرتی، محبت شیخی نہیں مارتی اور پھولتی نہیں، نازیبا کام نہیں کرتی، اپنی بہتری نہیں چاہتی، جھنجھلاتی نہیں، بدگمانی نہیں کرتی، بدکاری سے خوش نہیں ہوتی بلکہ راستی سے خوش ہوتی ہے، سب کچھ سہ لیتی ہے، سب کچھ یقین کرتی ہے، سب باتوں کی امید رکھتی ہے، سب باتوں کی برداشت کرتی ہے۔ روح کی نعمتوں کے حوالے سے پولس کی 1 کرنتھیوں 12 میں تعلیم موجودہ کلیسیا کے لیے بہت اہم تعلیم ہے۔ ہر مسیحی کے پاس دوسروں کی خدمت کرنے اور مسیح کے جسم میں حصہ ڈالنے کے لیے ایک منفرد نعمت کام کر سکتی ہے۔ مسیحیوں کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے کہ وہ اپنی نعمت کو پہچانیں اور انہیں دوسروں کی خدمت میں استعمال کریں۔ 1 کرنتھیوں 12:4-7 میں لکھا ہے، نعمتیں تو طرح طرح کی ہیں مگر روح ایک ہی ہے، اور خدمتیں بھی طرح طرح کی ہیں مگر خداوند ایک ہی ہے، اور تاثیریں بھی طرح طرح کی ہیں مگر خدا ایک ہی ہے جو سب میں ہر طرح کا اثر پیدا کرتا ہے۔ لیکن ہر شخص میں روح کا ظہور فائدہ پہنچانے کے لیے ہوتا ہے۔ پولس کا مشنری جوش موجودہ کلیسیا کے لیے انجیلی بشارت اور مشنوں میں سرگرم رہنے کے لیے ایک عملی نمونہ ہے۔ مسیحیوں کو خوشخبری کا پیغام سنانے اور شاگرد بنانے کے لیے بلایا جاتا ہے۔ پولس نے اپنی خدمت کے دوران ذاتی تکلیف اور خطروں کا بڑی بہادری سے سامنا کیا۔ رومیو 1:16 میں لکھا ہے، کیونکہ میں انجیل سے شرماتا نہیں، اس لیے کہ وہ ہر ایک ایمان لانے والے کے واسطے، پہلے یہودی پھر یونانی کے واسطے نجات کے لیے خدا کی قدرت ہے۔ ہم ایک ایسی دنیا میں جی رہے ہیں جہاں ہمیں ہر وقت
नित नई आजमाइशों का सामना करना पड़ता है। बहुत से ईमानदार इस हालत से अक्सर बेदिल हो जाते हैं कि वो खुदा के साथ हैं, लेकिन फिर भी आजमाइशें उनकी जिंदगी से दूर नहीं हो रही। ऐसे बहन भाइयों के लिए पौलुस तालीम देता है कि वो किस तरह गुनाह और आजमाइश पर फतह हासिल कर सकते हैं। उसके खतूत मसीहियों को गुनाह पर काबू पाने और खुदा की ताजीम करने वाले तरीके से जिंदगी गुजारने के लिए रूल कुद्स की ताकत की याद दिलाते हैं। पहला कुरिन्थियों 10:13 में लिखा है, तुम किसी ऐसी आजमाइश में नहीं पड़े जो इंसान की बर्दाश्त से बाहर हो, और खुदा सच्चा है, वो तुमको तुम्हारी ताकत से ज्यादा आजमाइश में ना पड़ने देगा, बल्कि आजमाइश के साथ निकलने की राह भी पैदा कर देगा ताकि तुम बर्दाश्त कर सको। पौलुस के खतूत में मुआफ़ी एक मरकजी मौजू है। नाराजगियाँ, तलखियाँ, बदगुमानियाँ हमारे ताल्लुकात में अक्सर हायल हो जाती हैं। आज की दुनिया में मुआफ़ी की अशद ज़रूरत है। पौलुस अपने खतूत में दूसरों को मुआफ़ करने की तरगीब देता है, जैसा कि मसीह ने उन्हें माफ़ किया। इफिसियों 4:32 में लिखा है, और एक दूसरे पर मेहरबान और नरम दिल हो, और जिस तरह खुदा ने मसीह में तुम्हारे कसूर माफ़ किए हैं, तुम भी एक दूसरे के कसूर माफ़ करो। पौलुस सिखाता है कि रूल कुद्स एक मसीही की ज़िंदगी में मरकजी हैसियत रखता है। आज हर एक मसीही कुव्वत, रहनुमाई, सुकून और तब्दीली के लिए रूल कुद्स पर भरोसा कर सकता है। एक फातेमंद मसीही ज़िंदगी गुजारने के लिए रूल कुद्स के किरदार को समझना बहुत ज़रूरी है। रोमियो 8:11 में लिखा है, और अगर उसी का रूह तुम में बसा हुआ है जिसने यीशु को मुर्दों में से जलाया, तो जिसने मसीह यीशु को मुर्दों में से जलाया, वो तुम्हारे फानी बदनों को भी अपने उस रूह के वसीला से जिंदा करेगा जो तुम में बसा हुआ है। पौलुस सिखाता है कि मसीह में आज़ादी खुदगर्जी का लाइसेंस नहीं है, बल्कि मोहब्बत में एक दूसरे की खिदमत करने की दावत है। ये आज की इनफरादी सकाफत में खास तौर पर अहम है, जहाँ बहुत से लोग मसीही आज़ादी को गलत समझते हैं। गलतियों 5:13 में लिखा है, ए भाइयों, तुम आज़ादी के लिए बुलाए तो गए हो, मगर ऐसा ना हो कि वो आज़ादी जिस्मानी बातों का मौका बने, बल्कि मोहब्बत की राह से एक दूसरे की खिदमत करो। अक्सर ईमानदार मुश्किलात की वजह से हिम्मत हार जाते हैं, और उनकी बेदिली का फ़ायदा उठाकर शैतान उन्हें ना सिर्फ खुदा से दूर कर देता है, बल्कि कलीसिया से भी उनका राब्ता ख़त्म हो जाता है। ऐसे ईमानदारों की हौसला अफजाई के लिए पौलुस की ज़िंदगी एक बेहतरीन नमूना है। आखिर तक बर्दाश्त करने की दावत आज की कलीसिया के लिए अहम पैगाम है। दूसरा तिमोथियस 4:7 और 8 में लिखा है, मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैंने दौड़ को ख़त्म कर लिया, मैंने ईमान को महफूज रखा। आइंदा के लिए मेरे वास्ते रास्तबाजी का वो ताज रखा हुआ है जो आदिल मुनसिफ यानी खुदावंद मुझे उस दिन देगा, और सिर्फ मुझे ही नहीं बल्कि उन सबको भी जो उसके ज़हूर के आरज़ूमंद हों। पौलुस के खतूत दौरे हाजिर की कलीसिया के लिए लाजवाल हिकमत से मालामाल हैं। ज़ाती जद्दोजहद, ताल्लुकात, समाजी मसाइल या रूहानी तरक्की से मुतल्लिक मसाइल हों, उसकी तालीमात अमली रहनुमाई पेश करती हैं जो आज हम सब पर लागू होती है। फजल की अफादियत पर जोर देने से लेकर इत्तेहाद, मोहब्बत और इस्तकामत की हौसला अफजाई तक पौलुस की तहरीरें हर दौर में ईमानदारों को चैलेंज करती, मुजरिम ठहराती और मुतासिर करती रही हैं। उसके खतूत मसीहियों को ये जानने में मदद करते हैं कि किस तरह अक्सर उलझने वाली और मुश्किल दुनिया में अपने ईमान को जिंदा रखना है, अपनी निगाहें मसीह और उसके अब्दी वादों पर जमाए रहना है। बाब नंबर 6, उलमाए कराम की पौलुस के खतूत से मुतलिक आरा। स्कॉलर्स ने पौलुस के खतूत के बारे में वसी और मुख्तलिफ तबसरे किए हैं, जो पौलुस की इलाहियात की पेचीदगी, इब्तदाई मसीहत पर उसके असरात और उसकी तहरीरों के तारीखी
और सकाफती तनाजुर की अक्कासी करते हैं। रोमियो, मसीही ईमान का कैथेड्रल, फ्रेडरिक गोडेट। पौलुस रसूल के खतूत में रोमियो के नाम खत को हमेशा अव्वल दर्जा हासिल रहा है और ये है भी बजा। विलियम मैकडोनल्ड। इस खत ने मसीही तवारीख में बड़े गहरे निशान छोड़े हैं। सेंट अगस्टीन, प्रोटेस्टेंट फिरके का बानी मार्टिन लूथर और मेथोडिस्ट फिरके का बानी जॉन वेस्ली, कैल्विन और बार्थ सब इस खत को पढ़कर तब्दील हो गए, क्योंकि उन्होंने जान लिया कि खुदा की रास्तबाजी सिर्फ मसीह पर ईमान लाने से मिलती है। डॉक्टर जॉन एफ मार्क्स। पहला करंथियों। तारीख कलीसिया का बेमिसाल टुकड़ा, वाइजिकर। पौलुस रसूल की जिंदगी की खूबसूरती और ईमान की मजबूती कुछ इस तरह से इस खत में बसी हुई है कि यह तसव्वुर करना नामुमकिन है कि किसी और शख्स ने ऐसे पुरहिकमत अल्फाज तहरीर किए होंगे। जेसी रॉबिन्सन। ये खत सिर्फ कोरिन्थस के मुकद्दसों के लिए नहीं बल्कि हर जमाने में हर कलीसिया के लिए रहनुमाई फराहम करता है। ये खत तालीमी नहीं बल्कि अमली खत है। डॉक्टर जॉन एफ मार्क्स। कोरिन्थियों के नाम पौलुस के पहले खत को सहीफा मसाइल भी कहा जा सकता है, क्योंकि इसमें मुसन्निफ ने उन मसाइल पर बहस की है। विलियम मैकडोनल्ड। दूसरा करंथियों। पौलुस पर दूसरा करंथियों में मुकाशफा इस कदर साफ और वाज़ेह है कि सारा मुकद्दस अदब इसका मुकाबला नहीं कर सकता। सेडलर। किसी नकली और झूठे मुसन्निफ की यह ख्वाहिश नहीं हो सकती कि पौलुस और करंथियों के ताल्लुकात को इस तरह पेश करे या मोहब्बत और खौफ के उन गहरे जज्बात की इजाद करे जो इस खत में मौजूद हैं। A.M. स्टेबनर। पहले खत में पौलुस बुनियादी तौर पर एक मुअल्लिम नजर आता है, मगर दूसरे खत में वो एक पासबान का किरदार इख्तियार करता है। अगर कान लगाकर सुने तो आपको एक ऐसे शख्स के दिल की धड़कन सुनाई देगी जो खुदा के लोगों से दिली मोहब्बत रखता है और जिसने खुद को उनकी भलाई के लिए वक्फ कर रखा है। विलियम मैकडोनल्ड। इस खत में पौलुस अपनी रसालत के इतने सबूत पेश करता है जितने किसी और खत में नहीं, क्योंकि कोरिन्थस में पौलुस के बरखिलाफ लोगों को ये कह कर उबारा गया कि वो रसूल ही नहीं और वो उन अफजल रसूलों के बराबर नहीं जो मसीह के साथ रहे। डॉक्टर जॉन एफ मार्क्स। गलतियों। अगरचे गलतियों का खत छोटा सा है, फिर भी चंद अहम मसलों पर खूब रोशनी डालता है, जिनमें पौलुस की रसालत, ईमान से रास्तबाजी, शरीयत का मुकाम और मसीही आज़ादी शामिल हैं। इसीलिए इसे कलीसिया का मैग्ना कार्टा कहते हैं। डॉक्टर जॉन एफ मार्क्स। सारी दुनिया और हर जमाने के लिए रूहानी आज़ादी का मंशूर आज़म, चार्ल्स आर एडिसन। इस खत में पौलुस निजात की हकीकी नोयत को साबित करता है कि नजात शुरू से आखिर तक फजल से है। नजात या इसके किसी हिस्से का इन्हिसार शरीयत के अमाल पर नहीं है। नजात कमाई नहीं जा सकती। नेक अमाल नजात पाने की शर्त नहीं बल्कि इसका फल है। मसीही शरीयत के एतबार से मर जाता है, वो पाकीज़गी की जिंदगी गुजारता है, मगर अपनी कोशिश और मेहनत से नहीं बल्कि खुदा के पाकरू की कुव्वत और तौफीक से जो उसके अंदर बसता है। विलियम मैकडोनल्ड। इफ्सियों। मुकद्दस पौलुस की तहरीरों का ताज, J.A. अर्बिन्सन। पौलुस के तीसरे आसमान का खत, A.T. पैट्रिसन। ये खत पौलुस रसूल के ज़ाती एहसासात और जज्बात से भरपूर है। J.C. रॉबिन्सन। पौलुस इस खत में हर रोज सलीब उठाने को यूं बयान करता है कि वो यीशु के दाग अपने जिस्म पर लिए फिरता है। बिशप S.R. सैमुअल हसरत। इस खत में पौलुस किसी खास गलत तालीम या बिद्दत का जिक्र नहीं करता, बल्कि सब मुकद्दसों की रूहानी समझ को गहरा करने वाली बातें लिखता है, ताकि वो खुदा के अब्दी इरादा और फजल की पहचान में तरक्की करें और कलीसिया के लिए खुदा के बुलंद मकसद को पूरी तरह समझ लें। डॉक्टर जॉन एफ मार्क्स।
اگرچہ افسیوں خط اصلی اور بے ساختہ خط ہے تو بھی کسی حد تک ایک واز کی مانند ہے، بلکہ مسیحی عبادت کا نمونہ ہے جس میں دعائیں اور حمد شامل ہے۔ ولیم میکڈونلڈ، فلپیوں۔ اس خط میں پولس کا مرکزی خیال ایسی زندگی ہے جس کا مرکز مسیح ہو اور جس کا نشان خوشی ہو۔ ڈاکٹر جان ایف مارکس۔ یہ خط پولس کے تمام خطوط میں زیادہ محبت اور مسرت کے جذبات سے معمور اور بھرپور ہے۔ اے ایم سٹیبنر۔ اس خط میں تعلیم دی گئی ہے کہ ہم مسیح کے قد کے برابر ہوں اور مسیح کی مانند بنیں، یعنی مسیح والی ساری باتیں ہم میں قائم ہوں۔ بشپ ایس آر سیمول حسرت۔ دراصل یہ خوشی کا خط ہے۔ ولیم میکڈونلڈ، کلسیوں۔ یہ خط متن کے لحاظ سے افسیوں سے ملتا جلتا ہے۔ دونوں میں کلیسیا کو مسیح کا بدن کہا گیا ہے اور دونوں میں ایک جیسے خاندانی اصول لکھے گئے۔ اس خط میں مضامین کی تقسیم صاف صاف نظر آتی ہے۔ پہلے 2 باب جھوٹی تعلیم کے بارے میں اور آخری 2 باب مسیحی اخلاقیات کے بارے میں ہیں۔ اس خط میں ایک نظم لکھی گئی جس میں خداوند مسیح کی الوہیت اور فضیلت بڑے اعلیٰ طریقے سے پیش کی گئی ہے۔ کلسیوں، پہلا باب 15 سے 19 آیات۔ اس خط میں شیطان کی خفیہ چال یعنی جھوٹی تعلیم کے اثر پر نہایت ہوشیاری کے ساتھ ضرب کاری لگائی گئی ہے، کیونکہ نہ کھوٹی تعلیم کا نام لیا گیا ہے اور نہ جھوٹے استادوں کا۔ ڈاکٹر جان ایف مارکس۔ کلسیوں کے خط کی گہرائی میں جانا، اس کے الہامی خیالات جو الہامی زبان میں ملبس ہیں، دوبارہ غور کرنا، اس کے خیالات کے نور اور قوت سے روح کو بھر لینا اور زندگی کو ان کے سانچے میں ڈھالنا، یہ اس زمانے اور ابدیت کے لیے مالا مال ہونا ہے۔ RCH لینسکی۔ یہ خط باہمی تعلقات، بدعتی فرقوں اور مسیحی زندگی کے بارے میں بھی اعلیٰ درجے کی تعلیم دیتا ہے۔ ولیم میکڈونلڈ۔ پہلا تسالیکیوں۔ اس خط کے ہر باب کے آخر میں مسیح کی آمد کا ذکر ہے۔ اس خط کا مرکزی مضمون مسیح کی آمد اور کلیسیا کا اٹھایا جانا ہے۔ ڈاکٹر جان ایف مارکس۔ پولس رسول کے سارے خطوط میں سے یہ خط ہے جو سادگی، ملائمت اور لطافت کے خصائص سے بدرجہ اتم مزین ہے۔ اس بات پر کوئی اختلاف رائے نہیں۔ W گراہم اسکروجی۔ یہ خط نہ ہوتا تو ہم مسیح کی آمد ثانی کے مختلف پہلوؤں کو سمجھنے سے بری طرح قاصر اور محروم رہ جاتے۔ ولیم میکڈونلڈ۔ دوسرا تسالیکیوں۔ پہلے خط میں بتایا گیا کہ خداوند مسیح اچانک اور چور کی مانند آئیں گے، لیکن اس خط میں بتایا گیا ہے کہ ان کی آمد ثانی سے پہلے کچھ نشانات اور واقعات رونما ہوں گے۔ پہلا خط واضح کرتا ہے کہ مستقبل مسیحیوں کے لیے کیسا ہوگا، لیکن دوسرا خط بتاتا ہے کہ مستقبل غیر مسیحیوں کے لیے کیا لائے گا۔ ڈاکٹر جان ایف مارکس۔ پہلے خط کی طرح پولس رسول آغاز ہی میں غلطی کے ساتھ 2 ہاتھ نہیں کرتا، بلکہ مقدسین کے دلوں کو بتدریج اور ہر رخ سے تیار کرتا ہے، تاکہ جیسے ہی غلطی سے پردہ اٹھایا جائے وہ اسے خارج کر کے سچائی کو مضبوطی سے پکڑ لیں۔ یہ خدا کی حکمت اور فضل کا طریقہ ہے۔ صرف غلطی یا بدی کی نشاندہی نہیں کی جاتی، بلکہ دل کو درست سمت پر ڈال دیا جاتا ہے۔ ولیم کیلی۔ اس خط کو صحیح طور پر سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ فضائی استقبال، خداوند کے دن اور خداوند کے بادشاہی کرنے کو آنے میں فرق کو سمجھا جائے۔ ولیم میکڈونلڈ۔ پہلا تموتھیوس۔ یہ خط ایک شرمیلے اور ڈرپوک لیکن وفادار اور سچے مسیحی خادم کو دلیر، با اختیار، مضبوط اور کامیاب خادم بنانے کے لیے لکھا گیا۔ یہ خط جھوٹی اور غلط تعلیم اور ہر طرح کی تعلیم اور شیطان کی تعلیم کو روکنے کے لیے لکھا گیا۔ ڈاکٹر جان ایف مارکس۔ اس خط سے تموتھیوس کو پولس رسول کے نمائندہ کی حیثیت سے کام کرنے کے تقرر کا کچھ دستاویزی ثبوت ملنا تھا۔ چنانچہ اس خط کا زیادہ تر حصہ تموتھیوس کی شخصی زندگی اور سرگرمیوں سے
متعلق ہے۔ ڈی ایڈمنڈ ہائبرڈ۔ خدا کے خادم کو جس قسم کی زندگی بسر کرنی چاہیے اس کا نہایت عمدہ نمونہ اس خط میں پیش کیا گیا ہے۔ ولیم میکڈونلڈ۔ دوسرا تموتھیوس۔ یہ خط ان 3 پاسبانی خطوط میں سے تیسرا خط ہے جو کلیسیائی نظم و نسق کے اصول اور کلیسیا کے عہدیداروں کے فرائض کے بارے میں لکھا گیا ہے۔ اس خط میں پولس تموتھیوس کو ایک خاص ضروری بات لکھتا ہے کہ جو کچھ اس نے اس سے سنا اور سیکھا ہے وہ ایسے دیانتدار آدمیوں کو بھی سکھا دے جو آگے اوروں کو بھی سکھا سکیں، تاکہ صحیح اور درست تعلیم اگلی پشتوں تک پہنچتی رہے اور پہلی صدی ہی میں ختم نہ ہو جائے۔ ڈاکٹر جان ایف مارکس۔ تموتھیوس کے نام پولس نے دوسرے خط میں اپنا دل کھول کر رکھ دیا ہے۔ اس نے خدا کی تحریک سے خدا کی کلیسیا کی بنیاد رکھی اور اس کو تعمیر کیا۔ یہ خط اس حقیقت کو مد نظر رکھ کر لکھا گیا ہے کہ یہ کلیسیا ان اصولوں سے ہٹ گئی تھی جن پر اس کی بنیاد رکھی گئی تھی۔ جے این ڈاربی۔ مشہور اور نامور شخصیتوں کے آخری الفاظ کو لوگ اکثر دلوں میں بسا لیتے ہیں کیونکہ ان کو ان افراد سے خاص عقیدت اور محبت ہوتی ہے۔ تموتھیوس کے نام دوسرا خط اگرچہ اصل معنوں میں پولس کے آخری الفاظ نہیں ہیں، البتہ مسیحیوں کے نام آخری تحریر ضرور ہے جو اس کے نوجوان نائب تموتھیوس کو بھیجی گئی۔ ولیم میکڈونلڈ۔ تیتس۔ یہ خط اگرچہ چھوٹا سا ہے مگر اس میں مسیحی تعلیم کا لب لباب موجود ہے۔ یہ نہایت استادانہ انداز میں قلم بند کیا گیا ہے کیونکہ اس میں وہ سب کچھ سمو دیا گیا ہے جو مسیحی عرفان اور زندگی کے لیے درکار ہے۔ مارٹن لوتھر۔ پولس تیتس کو یہ تلقین کرتا ہے کہ وہ جھوٹے استادوں کا ہوشیاری سے مقابلہ کرے، پاک اور خالص زندگی بسر کرے، ایسی زندگی جس سے نجات کا پھل نظر آئے۔ ایف وین میکلائیڈ۔ یہ خط تینوں پاسبانی خطوط میں سے سب سے چھوٹا ہے۔ یہ خط تموتھیوس کے پہلے خط کی طرح ہے۔ دونوں تقریباً ایک ہی وقت میں لکھے گئے۔ دونوں کا مقصد جھوٹی تعلیم کے بارے میں خبردار کرنا اور صحیح تعلیم کی طرف رہنمائی کرنا ہے۔ ڈاکٹر جان ایف مارکس۔ آج کل بہت سے ایسے لوگ ہیں جو فضل کے عقیدے پر بہت خوش معلوم ہوتے ہیں لیکن اس کو دینداری اور نیک اعمال کے ساتھ ظاہر کرنے میں دلچسپی نہیں رکھتے۔ یہ رویہ غلط ہے۔ یہ لوگ فضل کے عقیدے کو درستی سے نہیں سمجھتے۔ ولیم میکڈونلڈ۔ فیلمون۔ اس خط میں یہ ثابت کیا گیا ہے کہ محبت کی راہ سے ناقابل یقین باتیں ہو سکتی ہیں کیونکہ فیلمون کی محبت اور پولس کی محبت اور دونوں میں دراصل خدا کی محبت کام کرتی تھی۔ ڈاکٹر جان ایف مارکس۔ خطوط نویسی کے فن کا ایک چھوٹا سا شاہکار ارنسٹ رینان۔ ہم سب خداوند کے اونسمس ہیں۔ مارٹن لوتھر۔ یہ چھوٹا سا مراسلہ خوش خلقی اور فراست کے ساتھ ساتھ مزاح کی آمیزش اور پولس کے محبت برے دل کا عمدہ نمونہ ہے۔ ولیم میکڈونلڈ۔ یہ خط ہمیں دوسروں کو معاف کر کے ایک موقع دینے کے لیے ابھارتا ہے۔ ایف وین میکلائیڈ۔